बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि कोरोना के वार खेलों पर भी असरअंदाज होने लगे हैं। पंजाब भर में खिलाड़ियों के लिए बुरी खबर सामने आ गई। महकमा स्पोर्ट्स पंजाब ने तमाम तर खेलों पर पाबंदी लगा दी है। महकमा स्पोर्ट्स पंजाब ने तमाम अफसरान को आगाह भी कर दिया है। पंजाब भर में आज से तमाम खेलों के ग्राउंड खेलों के लिए बंद कर दिए जाएंगे। पाबंदी का फैसला कोरोना वायरस से बचाव के पेश नजर किया गया है। आपको बता रहे हैं, कोरोना के वार खेलों पर भी असरअंदाज होना शुरू हो गए। पंजाब भर में खिलाड़ियों के लिए बुरी खबर आ गई। महकमा स्पोर्ट्स पंजाब ने तमाम तर खेलों पर पाबंदी लगा दी। महकमा स्पोर्ट्स पंजाब ने तमाम अफसरान को आगाह कर दिया। पंजाब भर में आज से तमाम खेलों के ग्राउंड खेलों के लिए बंद। पाबंदी का फैसला कोरोना वायरस से बचाव के पेश नजर किया गया है। तो आपको बता रहे हैं, पंजाब भर में आज से तमाम खेलों के ग्राउंड खेलों के लिए बंद कर दिए गए। पाबंदी का फैसला कोरोना वायरस से बचाव के पेश नजर किया गया है। तो आपको बता रहे हैं, पंजाब भर के खिलाड़ियों के लिए ये बुरी खबर है। महकमा स्पोर्ट्स पंजाब ने तमाम तर खेलों पर पाबंदी लगा दी। महकमा स्पोर्ट्स पंजाब ने तमाम अफसरान को आगाह कर दिया है। इसी बारे में मजीद बात करेंगे। मोहसिन उल मुल्क ने हमें ज्वाइन किया है। मोहसिन, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, महकमा स्पोर्ट्स पंजाब ने तमाम खेलों की एक्टिविटीज पे आज से पाबंदी आयद कर दिया, जिसका नोटिफिकेशन भी आज जारी कर दिया गया है। इस नोटिफिकेशन में वाज़ेह तौर पर पाबंदी लगा दी गई है। इसके बाद जो सिनेरियो है वो ये होगा कि आज से तमाम जो ग्राउंड है, मैदान है खेलों के, वो इस वक्त से बंद किए जा रहे हैं। आज डेरा गाजी खान का जो मेन ग्राउंड है उसको भी बंद कर दिया गया है। एक एक्टिविटी यहाँ पर हुई थी, एक्टिविटी होते होते उसको दौरान एक्टिविटी इस क्रिकेट मैच के दौरान जब ये नोटिफिकेशन जारी हुआ पंजाब की तरफ से, तो उसको बंद कर दिया गया है। ज़राए के मुताबिक 250 से जायद ऐसे मुकाबले थे जो कि आइंदा इसी मार्च के दौरान मुख्तलिफ खेलों के मैदान में होने थे। सिर्फ और सिर्फ जनूबी पंजाब के अंदर उन तमाम खेलों के मुकाबलों को कैंसिल कर दिया गया है। इसके अलावा पूरे जनूबी पंजाब के अंदर जो जश्न बहारा के मेले सज रहे थे, उन मेलों को भी बंद करने के अहकामात अभी तक जारी हुए हैं। ज़राए के मुताबिक 14 तारीख को डेरा गाजी खान में कल्चरल डे के हवाले से एक जश्न बहारा का फेस्टिवल था, उसके ऊपर भी इसको कैंसिल करने के लिए जो है वो बातें होना शुरू हो गई हैं। अब से कुछ देर पहले डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर डेरा गाजी खान के आपस में एक बड़ा अहम इजलास हो रहा है, जिसके ऊपर यह सोचो विचार की जा रही है कि इस एक्टिविटीज को किस तरीके से और किस नौयत से बंद किया जाएगा। जबकि दूसरी जानिब अगर बहावलपुर, रहीम यार खान, बहावल नगर, खानेवाल, राजनपुर, डीजी खान, मुल्तान और इसके साथ साथ लैया, मुजफ्फरगढ़ और दीगर जो जिला सतह पर स्पोर्ट्स के अफसरान हैं, उनको भी ये आगाह कर दिया गया है कि आज से तमाम स्पोर्ट्स एक्टिविटीज जो हैं वो क्लोज कर दी जाए ड्यू टू कोरोना वायरस, क्योंकि केसेस की तादाद में इजाफा हो रहा है। और ये सिनेरियो आज से पहले हमने उस वक्त देखा था जब कोरोना का पीक था, और अब दोबारा यही चीज अब सामने आ रही है। इसी तरीके से मरलावार जिस तरीके से पहले स्कूल क्लोज करने का फैसला किया गया, अब मैदान क्लोज करने का फैसला किया गया, और तमाम गैदरिंग पॉइंट्स पर जिस तरीके से फेस्टिविटीज हो रही थी उनको भी क्लोज करने का फैसला किया गया। तो इसके बाद लग यही रहा है कि शायद खुदा न खासा लॉकडाउन की तरफ भी हालात जा सकते हैं। लेकिन बुरी खबर यह है खिलाड़ियों के लिए कि पूरे पंजाब के अंदर इस वक्त स्पोर्ट्स एक्टिविटीज जो हैं वो बंद कर दी गई हैं। यहाँ पर बड़े 3 से 4 मुकाबले होने थे, बड़े जो टूर्नामेंट्स होने थे, उनको भी इस वक्त उनकी कैंसलेशन के ऑर्डर जो है वो जारी कर दिए गए हैं। यानी कि तमाम आज से जो स्पोर्ट्स एक्टिविटीज है पंजाब के अंदर, ना सिर्फ जनूबी पंजाब के अंदर, वो खत्म कर दी गई हैं। ग्राउंड्स के अंदर इस वक्त ताले लगाए जा रहे हैं, और इसी तरीके से जो स्पोर्ट्स की जो अफसरान हैं उनको भी इस बारे में आगाह कर दिया गया है। अभी तक जो है तमाम के तमाम जो हालात हैं वो इसी तरफ जा रहे हैं कि कोरोना से जो बचाव के लिए जिस तरीके से पहले से हमने देखा था कि एक सिनेरियो क्रिएट हुआ था, इसके ऊपर ऑब्वियसली जो खिलाड़ी हैं वो मायूस हुए होंगे। लेकिन इस सारी सूरत हाल में जो खास तौर पर इस वक्त जो यहाँ के लोग जो हैं वो इस वक्त काफी ज्यादा मायूस दिखाई दे रहे हैं ग्राउंड्स में जाने वाले। जी ठीक है मोहसिन उल मुल्क, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। पंजाब भर में आज से तमाम खेलों के ग्राउंड खेलों के लिए बंद कर दिए गए हैं। पाबंदी का फैसला 19 से बचाव के पेश नजर किया गया है। बहावलपुर समेत पंजाब भर में कोरोना केसेस में इजाफे का खदशा महकमा तालीम मुतहरिक हो गया।
خصوصی مانیٹرنگ ٹیمیں تشکیل دے کر سکولز میں بھیجا جائے گا۔ سکولز میں کورونا SOPs کو سختی سے مانیٹر کرنے کا اعلان بھی کیا گیا ہے۔ سکولز میں کورونا کی صورتحال کا جائزہ 15 سے 21 مارچ تک کیا جائے گا۔ 29 اضلاع کے سکولز میں صبح کے وقت زیرو آگاہی پیریڈ لگایا جائے گا۔ مانیٹرنگ ٹیمیں روزانہ 3 سکولز کا وزٹ کریں گی۔ مانیٹرنگ ٹیمیں روزانہ کی بنیاد پر رپورٹ محکمہ کو بھجوائیں گی۔ فوکل پرسنز کو 16 مارچ کو زوم پر آن لائن تربیت دی جائے گی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، بہاولپور سمیت پنجاب بھر میں کورونا کیسز میں اضافے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ محکمہ تعلیم متحرک ہو گیا۔ خصوصی مانیٹرنگ ٹیمیں تشکیل دے کر سکولوں میں بھیجا جائے گا۔ سکولوں میں کورونا SOPs کو سختی سے مانیٹر کرنے کا اعلان بھی کیا گیا ہے۔ سکولوں میں کورونا کی صورتحال کا جائزہ 15 سے 21 مارچ تک کیا جائے گا، جبکہ 29 اضلاع کے سکولز میں صبح کے وقت زیرو آگاہی پیریڈ لگایا جائے گا۔ مانیٹرنگ ٹیمیں روزانہ 3 سکولوں کا وزٹ کریں گی۔ مانیٹرنگ ٹیمیں روزانہ کی بنیاد پر رپورٹ محکمہ تعلیم کو بھجوائیں گی۔ فوکل پرسنز کو 16 مارچ کو زوم پر آن لائن تربیت دی جائے گی۔ دیگر خبروں میں آپ کو بتاتے ہیں، سرگودا میں آٹے اور چینی کا بحران ہے۔ سہولت بازاروں میں ناکامی کے بعد یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی آٹے اور چینی کا فقدان آ گیا۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹے، چینی سمیت اشیاء ضروریہ کی قلت برقرار ہے۔ انتظامیہ آٹا اور چینی کا سٹاک فراہم کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہے۔ آٹا اور چینی کے حصول کے لیے شہری خوار ہونے لگے ہیں۔ مزید تفصیلات بتائیں گے بیورو چیف فصیح اللہ۔ حکومت پنجاب کی جانب سے سبسیڈائز آئٹم کی فراہمی کے لیے سہولت بازاروں اور جو یوٹیلٹی سٹورز ہیں ان کا قیام عمل میں لایا گیا تھا، اور اس حوالے سے دیکھا جا رہا ہے کہ جو یوٹیلٹی سٹور ہے وہاں پر آٹے اور چینی کی قلت دیکھی جا رہی ہے، جس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ڈیمانڈ جو ہے وہ زیادہ دیکھی جا رہی ہے، لیکن جو اس کی سپلائی ہے وہ کم اوقات میں کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہ 1 یا 2 گھنٹے کے اندر سٹاک ختم ہو جاتا ہے، جس کے بعد جو دیگر شہری آتے ہیں اس چیز کی حصول کے لیے انہیں جو ہے وہ دوبارہ سے آنا پڑتا ہے، اور اس کا وقت جو ہے وہ تعین کرنا پڑتا ہے کہ کتنے بجے دوبارہ سے چینی یا آٹے کا سٹاک موجود ہوگا۔ اس حوالے سے میں یوٹیلٹی سٹور میں موجود ہوں، یہاں پر میرے ساتھ شہری بھی موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر، کون سی چیز آپ کو ابھی یہاں پر اویلیبل نہیں ہے اور اس کے لیے آپ کو کہا جا رہا ہے کہ بعد میں آئے؟ سر جی، چینی کے لیے ایک تو ہمیں بہت مشکل کا سامنا ہے اور ٹائم سے ٹائم ملتی ہے، اور آٹا جو ہے وہ ایک مخصوص ٹائم میں آتا ہے، اس میں کہا جاتا ہے کہ وہ اس میں آپ کو لینا پڑے گا۔ تو کیا اپیل کرنا چاہیں گے آپ انتظامیہ؟ میں حکومت اور پنجاب حکومت سے یہی کہوں گا کہ اس کو بہتر سے بہتر کریں، اور ٹائمنگ جو شارٹلی ہے اس کو، آگے رمضان بھی ہے تو مشکل ہو جائے گی، مطلب اس مشکل کو حل کیا جائے۔ جی بالکل، آگے رمضان آنے والا ہے اور رمضان سے قبل اگر یہ صورتحال ہے تو پھر جو ہے اس میں زیادہ جو ہے پیچیدگی دیکھی جائے گی، اور اسی حوالے سے شہریوں کی جانب سے متعلقہ انتظامیہ اور حکومت سے اپیل کی گئی ہے کہ آٹا اور چینی کا سٹاک جو ہے وہ ہر ٹائم یوٹیلٹی سٹور اور شکریہ فصیح اللہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ یہاں آپ کو بتاتے ہیں، خواجہ سراؤں کے لیے ایک اور خوشخبری، کاروبار کے لیے پیسہ بھی ملے گا اور ٹریننگ بھی۔ خواجہ سراؤں کو پنجاب حکومت کی ہنرمند اسکیم میں شامل کیا جائے گا۔ پنجاب اسمال بزنس کے تعاون سے خواجہ سراؤں کی مختلف کاروباری شعبوں میں ٹریننگ کی جائے گی۔ ٹریننگ کے بعد 1 لاکھ سے 5 لاکھ تک کا قرض بغیر کسی ضمانت کے دیا جا سکے گا۔ تفصیلات بتائیں گے قذافی بٹ۔ دیکھیں جی، خواجہ سراؤں کو معاشرے کا ایک مفید اور کارآمد شہری بنانے کے لیے ہر حکومت کے دور میں کوششیں کی جاتی رہی ہیں۔ موجودہ حکومت بھی اس کوشش میں ہے کہ ان خواجہ سراؤں کو معاشرے کا ایک مفید شہری بنایا جائے، اور اس مقصد کے لیے پنجاب حکومت پنجاب اسمال بزنس انڈسٹری کے تعاون سے ان لوگوں کی ٹریننگ کا اہتمام کر رہی ہے، تاکہ ان کی صلاحیتوں کے مطابق ان سے کام لیا جا سکے، اور اسی مقصد کے لیے پنجاب حکومت نے اسمال انڈسٹری کو اس بات کی ہدایات کی ہے کہ وہ ٹریننگ سینٹر قائم کرے، جہاں پہ ان خواجہ سراؤں کو تربیت دی جا سکے مختلف کاموں کی، جس کے اندر بیوٹی پارلر، ہیئر سیلون، کریانے کی دکان وغیرہ اس طرح کے کاموں کی تربیت دی جا سکے۔ اور تربیت مکمل کرنے والے خواجہ سراؤں کو یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ 1 لاکھ سے 5 لاکھ تک کا بلا سود قرض دیا جائے گا اور بغیر کسی ضمانت کے دیا جائے گا۔ ٹریننگ مکمل کرنے والے جو یہ خواجہ سراؤں ہوں گے، انہیں یہ قرض دے کے مختلف جگہوں پر ان کی مدد کی جائے گی، تاکہ یہ اپنے پیروں پر کھڑا ہو سکے اور معاشرے کے اندر ایک مفید شہری کا کردار ادا کر سکے۔ اور اس مقصد کے لیے خواجہ سراؤں کی جو تنظیم ہے ان سے بھی مدد لی جائے گی، اور یہ کوشش کی جائے گی کہ زیادہ سے زیادہ خواجہ سرا جو ہے اس ٹریننگ پروگرام کے اندر شریک ہو سکے، اور یہ بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ سڑکوں کے اوپر جو خواجہ سرا زیادہ تر نظر آتے ہیں، جن کے اندر زیادہ تر خواجہ سرا نہیں ہیں،
इन ख्वाजा सराहों के खिलाफ भी एक्शन लिया जाए और जो ख्वाजा सराह है शुक्रिया कज़ाफी भट्ट हमें अपडेट करने का। और अब आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर तजावुज़ात के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। बिहाड़ी के नवाही इलाके 575 EB में 32 एकड़ रकबा तकरीबन 9.25 करोड़ मालियत वागुजार करवा लिया गया है। मजीद इसी पर हमें बता रहे हैं हाफिज साले मोहम्मद। साले बताएगा। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर तमाम कब्जा माफिया के खिलाफ कार्रवाइयाँ जो है बिल्कुल जारी हैं। इस सिलसिले में आज 575 EB नवाही इलाके के अंदर जो है वो कार्रवाई की जा रही है। तकरीबन 31 एकड़ जो है वो रकबा वागुजार करवाया गया। इस वक्त असिस्टेंट कमिश्नर जाफर अली गुजर हमारे साथ मौजूद है, हम इनसे जानते हैं। सर बताइएगा कि ये रकबा किसके पास है और कितना रकबा और इसकी मालियत कितनी बनती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह आप सबको मालूम है कि पूरे पंजाब में एंटी इंक्रोचमेंट जो ड्राइव है वो चल रही है, इसी सिलसिले में आज बिहाड़ी में ये 575 EB में हम ऑपरेशन कर रहे हैं। ये तकरीबन कोई 32 एकड़ के लगभग रकबा बनता है, जिसकी मालियत कोई 9 करोड़ 24 लाख के लगभग है। ये लोगों के जो है वो इलीगल पोजेशन में था काफ़ी अरसे से। आज हम आपके सामने इसको वागुजार करवा रहे हैं। यहाँ पे मुख्तलिफ फसलात जो है वो काश्त की गई हैं। जो गंदम है वो हम नंबरदार साहब की स्पुर्दारी में दे देंगे और उसका प्रॉपर तरीके से डिस्पोजल करवा लेंगे। जी बिल्कुल, तकरीबन ये 32 एकड़ के करीब ये रकबा बनता है और इसकी तकरीबन जो मालियत है वो 9.25 करोड़ रुपए के करीब है। और ये तकरीबन गुज़श्ता कई सालों से जो है वो ये सरकारी रकबा जो है वो इसके ऊपर कब्जा किया हुआ था। तो आज इस सिलसिले में असिस्टेंट कमिश्नर की सरबराही के अंदर तमाम जितने भी नायब तहसीलदार है, इसके साथ पटवारी है और दीगर जितने भी गिरदावर हैं वो सारे के सारे यहाँ पे लोग मौजूद हैं और उनकी ज़ेरे निगरानी जो है इस वक्त कब्जा माफिया से जो है ये रकबा वागुजार करवाया जा रहा है। उनकी तरफ से ये पैगाम दिया जा रहा है कि जहां जहां सरकारी रकबा जो है वो कब्जा माफिया के अंडर मौजूद है उसको जो है वो जल्द वागुजार करवा लिया जाए। साले मोहम्मद आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। खानेवाल के गुंजान आबाद इलाके पीपल्स कॉलोनी में सीवरेज सिस्टम नाकारा होने पर अहले इलाका को मुश्किलात का सामना है। सीवरेज सिस्टम नाकारा होने पर गलियों में सीवरेज का पानी भी जमा हो गया है। मज़ीद तफसीलात बताएंगे नदीम मुगल। का गुंजान आबाद इलाका है, पीपल्स कॉलोनी 3 मरला स्कीम। यहाँ पर सीवरेज सिस्टम नाकारा होने के बायस गली महलों में गंदा पानी खड़ा दिखाई दे रहा है, जिसके बायस अहले इलाका को मुश्किलात का सामना भी है। और अहले इलाका का ये कहना है कि मुतअद्दिद बार इस हवाले से म्यूनसिपल कमेटी और दीगर अफसरान को दरखास्तें दे चुके हैं, लेकिन ये मसाइल हल हो नहीं पा रहे हैं, जिसके बायस इन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जी बताइएगा कि ये मसाइल कब से हैं और ये क्यों हल नहीं हो पा रहे हैं? ये काफ़ी अरसे से मसाइल चल रहे हैं जी, काफ़ी अरसा ही हो गया। ये देखें सारा निज़ाम गंदा हुआ पड़ा है जी, नमाजियों को भी काफ़ी मुश्किलात आती हैं और ये सारा निज़ाम काफ़ी दिन से ऐसे पड़ा हुआ है। बाला अफसरान से भी बात की है लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। जी बिल्कुल, अहले इलाका यही कहते हैं कि मुतअद्दिद बार जो है ताफुन फैला हुआ है। बहुत शुक्रिया नदीम मुगल हमें अपडेट करने का। मुल्तान डिवीजन में जारी सालाना तरक्याती प्रोग्राम बारे बड़ी कामयाबी मिल गई। तरक्याती स्कीम 2020-21 का 3rd क्वार्टर टारगेट हासिल कर लिया गया है। मज़ीद तफसीलात बताएंगे गौहर रहमान। जी बिल्कुल, मुल्तान डिवीजन में सालाना तरक्याती प्रोग्राम 2020-21 के हवाले से तरक्याती स्कीमों पर तरक्याती काम जारी थे। इस हवाले से मुल्तान डिवीजन को बड़ी कामयाबी मिली है। मुल्तान डिवीजन ने 3rd क्वार्टर जो टारगेट था सालाना तरक्याती प्रोग्राम 2020-21 का वो हासिल कर लिया है। मजमूई तौर पर अगर स्कीमों की बात की जाए, जो तरक्याती स्कीमें जारी है उनकी तादाद मुल्तान डिवीजन में 345 है। 340 के करीब जो स्कीमें थी वो ऑलरेडी ऑन गोइंग थी, जिनके ऊपर काम जारी था। 5 नई स्कीमें थी जो मजीद शामिल की गई हैं। इसके साथ ही जो तादाद है वो 345 हो गई है और ये 345 जो तरक्याती स्कीम है इसमें मजमूई तौर पर मुल्तान डिवीजन ने 75% जो काम है वो मुकम्मल कर लिया है। 3rd क्वार्टर का जो टारगेट था उसके मुताबिक 75% ही काम जो था वो मुकम्मल करना था, क्योंकि अभी जो सालाना जो साल है वो तरक्याती साल वो अभी खत्म होने में वक्त भी बाकी है और इसमें 25% काम जो है मजमूई तौर पर जो है वो भी मुकम्मल कर लिया जाएगा। इसके साथ साथ सालाना तरक्याती प्रोग्राम के तहत जो मुकम्मल तौर पर 100% काम किया गया है वो महकमा अनहार की 2 स्कीमें थी। नहरों को पक्का करना था, वो 2 स्कीमें थी वो मुकम्मल कर दी गई हैं। और खास तौर पर अगर बात की जाए जो खेलों के हवाले से एक बड़े मंसूबे थे, हॉकी ग्राउंड का के हवाले से थे मंसूबे और दीगर जो मंसूबे थे वो भी मुकम्मल किए। मजमूई तौर पर 18 स्कीमों का 73% जो काम है वो मुकम्मल हो चुका है। इसके साथ साथ डिवीजन में जारी जो 108 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स एंड सैनिटेशन के हवाले से जो स्कीमें थी
ان کا بھی 87% کام جو ہے وہ شکریہ مکمل گوہر رحمان ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کی جانب سے تمام تر سرکاری اسکولز کو ڈیجیٹل کرنے کے احکامات تو دے دیے گئے، مگر ملتان کا ایک سرکاری اسکول ایسا ہے جو پہلے سے ہی بچوں کو دور حاضر کی ہر چیز مہیا کر رہا ہے۔ سمرا پبلک ہائی اسکول میں انٹرنیٹ کی سہولت موجود ہے اور بیرونی ممالک کے اساتذہ کی جانب سے بھی بچوں کو لیکچرز دیے جاتے ہیں۔ بات کریں گے الشبہ آصف سے۔ الشبہ اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، صوبائی وزیر تعلیم مراد راس نے تمام جو سرکاری اسکول ہیں ان کو ڈیجیٹلائزیشن کرنے کا کہا تھا، مگر ملتان میں ایک اسکول ہے جو پہلے سے ہی اس پر کام کر رہا ہے۔ اس وقت میں سمرا پبلک ہائی اسکول میں موجود ہوں۔ یہاں پر جو ہے بچوں کو لیکچرز جو ہیں پہلے دیے جاتے ہیں اور انٹرنیٹ کے ذریعے ٹیچر جو ہے پھر ان کو دکھاتا ہے کہ فوراً میں وہ لیکچرز اور ایگزامپلز کیسے دی جاتی ہیں۔ اور تمام کلاس رومز میں یہاں LED موجود ہے اور بچوں کو اسی طرح پہلے سے ہی پڑھایا جا رہا ہے۔ یہاں کے پرنسپل میرے ساتھ موجود ہے۔ ملتان کا واحد اسکول ہے جس میں تمام کلاس رومز میں LED ہیں۔ ان سے بات کر لیتے ہیں۔ عابد فرید بزدار صاحب میرے ساتھ موجود ہیں۔ جی بتائیے گا کب سے ادھر ایسا کام ہو رہا ہے اور بچوں پہ اس کا کیا اثر ہوتا ہے؟ جی وزیر تعلیم مراد راس کے ویژن کے مطابق ہم نے اسکول میں ڈیجیٹلائزیشن کی طرف قدم بڑھایا ہوا ہے۔ میرے تمام کلاس روم کے اندر LEDs لگی ہوئی ہیں، انٹرنیٹ کی سہولت پورے اسکول میں موجود ہے اور جو بھی ٹاپک جس استاد نے پڑھانا ہوتا ہے وہ پڑھانے کے بعد لیکچر جو ہے جو انٹرنیشنل استاد کسی بھی نیٹ کے اوپر وہ پڑھا رہا ہے اسے وہاں سے ڈائریکٹ LED کے اوپر کلاس روم میں بچوں کو دکھاتے ہیں۔ بچے 2-3 دفعہ اس کو دیکھتے ہیں جس کی وجہ سے ان کے تعلم میں ان کی تدریس میں بہتری آ رہی ہے اور ایجوکیشن کی کوالٹی جو ہے جو کوالٹی ڈرائیو پہ ہم کام کر رہے ہیں اس میں ہمارے نتائج جو ہیں وہ خاطر خواہ میں حاصل ہو رہے ہیں۔ اس سے بچوں کا انٹرسٹ لیول جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ بچے اپنے آپ کو کمپیئر کر سکتے ہیں کہ وہ کسی بھی اسکول کے لحاظ سے جو انٹرنیشنل لیول کا ہے اس سے کم نہیں ہے۔ یہاں پر جو تدریس ہے اسی کوالٹی کی دی جا رہی ہے اور ہمارے ریزلٹ جو ہیں وہ دن بدن بہت ہی اچھے آ رہے ہیں۔ جی بالکل، رزلٹ بہت اچھے آ رہے ہیں۔ بہت شکریہ الشبہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھی۔ ملتان میں ہیپاٹائٹس کا خطرہ۔ ملتان کے مختلف علاقوں میں ہیپاٹائٹس کے کیسز بڑی تعداد میں سامنے آنے پر اسکریننگ بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا۔ محکمہ صحت ملتان مختلف 8 رورل ہیلتھ سینٹر میں اسکریننگ کیمپ قائم کرے گا۔ تفصیلات بتائیں گے بلال نیازی۔ جی بالکل، شہر الیام میں ہیپاٹائٹس کے مرض کی روک تھام کے لیے محکمہ صحت کی جانب سے اہم فیصلہ کیا گیا ہے۔ ملتان کے مختلف 8 رورل ہیلتھ سینٹرز میں اسکریننگ کی جائے گی، وہاں پر اسکریننگ کیمپ لگائے جائیں گے ہیپاٹائٹس کے حوالے سے، اور اس حوالے سے اس سے قبل ملتان کے مختلف اسپتالوں میں اور مختلف تحصیلز میں جو اسکریننگ کیمپس کا انعقاد کیا گیا تھا، اب اس کو مزید وسعت دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجودہ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر پریونٹیو سروس ڈاکٹر علی مہدی، ہم ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ وزیر اعظم کا ہیپاٹائٹس اینڈ ایک PC1 جو ہے وہ اپروو ہوا ہے اور اس میں وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ بڑے کنسرن ہیں، خاص طور پہ ساؤتھ پنجاب کے کچھ جو ہمارے اضلاع ہیں اس میں ہیپاٹائٹس جیسی موذی جو مرض ہے وہ بہت تیزی سے پھیلتا چلا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں پہلے ہمارے کچھ THQ ہاسپٹلز میں اور DHQ ہاسپٹلز میں اسکریننگ کیمپس بھی لگائے گئے جس میں کوئی پازیٹیوٹی ریشو جو ہے وہ زیادہ آئی ہے، تو اس کی الارمنگ کی وجہ سے بھی ہم نے گورنمنٹ آف پنجاب محکمہ صحت نے ہیپاٹائٹس کنٹرول پروگرام کے تحت ہمارے جو ضلع ملتان میں 8 رورل ہیلتھ سینٹرز ہیں اس پہ بھی یہ اسکریننگ کیمپس لگانے کا فیصلہ کیا ہے اور وہاں پہ بھی پیشنٹس کی رجسٹریشنز ہوں گی، ان کے باقاعدہ ٹیسٹ کیے جائیں گے اور مفت ادویات ان کو فراہم کی جائیں گی۔ جی بالکل، اس حوالے سے ٹیسٹنگ کی جائے گی، مفت ادویات فراہم کی جائیں گی۔ شکریہ بلال نیازی ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ MWMC کے نومنتخب CBA یونین کے اعزاز میں فریقی تنظیم تحریک انصاف کی جانب سے استقبالیہ دیا گیا۔ رہنما تحریک انصاف واجد شوکت کہتے ہیں سالٹ ویسٹ مینجمنٹ کا عملہ شہر کو صاف رکھتا ہے، یہ لوگ قابل ستائش ہیں۔ تحریک انصاف کے کارکنان صفائی عملے کے ساتھ مگر شہر کو صاف کرنے کی مہم بھی چلائیں گے۔ بات کریں گے جنید انور سے۔ جنید بتائے گا۔ جی بالکل، تحریک انصاف کے رہنما شیخ واجد شوکت کی جانب سے ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی جو CBA یونین ہے اس کے اعزاز کے اندر جو ہے وہ تقریب منعقد کی گئی ہے جس میں نو منتخب جو CBA ہے اس کے ممبران کو مبارکباد بھی دی جا رہی ہے اور خاص طور پر شہر کے اندر سے جو ہے صفائی کا جو انتظام ہے ان کو یہی ورکرز جو ہے وہ کرتے ہیں، اس پر ان کو جو ہے قابل ستائش بھی قرار دیا جا رہا ہے۔ اس وقت رہنما تحریک انصاف واجد شوکت ہمارے ساتھ موجود سے بات کریں گے۔ شیخ صاحب،
CBA की जो CBA उसके एजाज में आपने दोहराने का एहतमाम किया, क्या कहेंगे? ये जो ओहदेदारान मुंतखब हुए हैं, वर्कर्स ने मुंतखब किया है, ना सिर्फ ये वर्कर्स की फलाह बहबूद बल्कि पूरे मुल्तान शहर के लिए काम करेंगे और इंशाअल्लाह मुल्तान की तरक्की और सफाई सुथराई में एक अहम किरदार अदा करेंगे। फखरुल इस्लाम डोगर साहब जो नए CEO आए हैं और दाऊद मक्की साहब जो मैनेजर ऑपरेशन है, इंशाअल्लाह इनकी सरबराही में ये वर्क कर रहे हैं और मजीद बेहतरी की तरफ मुल्तान को गामजन कर रहे हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ इंशाअल्लाह ये लोग बड़े ईमानदार लोग हैं और जो कंपनी में इस वक्त चंद अनासिर ऐसे भी मौजूद हैं जो इस शहर की सफाई के हवाले से रुकावट हैं, तो ये किला कमा भी करेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तमाम वर्कर और ओहदेदारान इनकी एक कॉल पर अपने मुल्तान शहर को साफ सुथरा करने में इनके शाना बशाना खड़े होंगे। जी क्या कहेंगे आप कि आपके एजाज के अंदर तकरीब है और आपको मुबारकबाद भी जारी है और आपसे जो है तवक्कुआत भी की? पहले तो हम शौकत भाई का शुक्रिया अदा करते हैं कि इन्होंने इतनी मेहरबानी की है कि हमारे प्रोग्राम में ये मतलब दावत दी है और इंशाअल्लाह ताला जैसे शौकत भाई ने बातें की हैं इंशाअल्लाह ताला इसके तवक्को पे हम पूरे उतरेंगे, तो शहर की सफाई का ख्याल यूनियन के एजाज में इस्तकबालिया दिया गया। जुनैद, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका।